अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जो हम आपको स्टोरी सुनाने जा रहे हैं वो है पाकिस्तान के अजीम शाहकार 27 फरवरी के हीरो JF-17 थंडर के बारे में है। ये दास्तान JF-17 थंडर बनाने के बारे में है कि किन हालात में और कैसे JF-17 थंडर तैयार हुआ और कौन कौन शामिल था इसको बनाने में। दोस्तों, JF-17 थंडर बनाने में जिनका बहुत बड़ा हाथ है उनका नाम है एयर मार्शल शाहिद लतीफ़ साहब। साहिवाल के एक गैर फौजी घराने में आंख खोलने वाले शाहिद लतीफ़ अप्रैल 1974 में पाक फ़िज़ाइया में बहैसियत लड़ाका हवाबाज कमीशन इस तरह हासिल किया कि पासिंग आउट परेड में बेहतरीन कैडेट की एजाज़ी शमशीर इनके हाथ में थी। शाहिद लतीफ़ साहब रिसालपुर एकेडमी में बेहतरीन कैडेट पायलट साबित हुए थे। फिर वो पाक फ़िज़ाइया के काबिल फ़ख्र पायलट रहे हैं और शानदार कैरियर के साथ तरक्की की मनाजिल तय करते हुए एयर मार्शल के ओहदे तक जा पहुँचे। शाहिद लतीफ़ साहब पाक फ़िज़ाइया के नायब सरबराह भी रहे हैं। ये उन 6 पाकिस्तानी पायलटों में से भी हैं जिन्हें F-16 की तरबियत के लिए अमेरिका भेजा गया और 1 साल की तरबियत 5 माह की रिकॉर्ड मुद्दत में मुकम्मल करके F-16 उड़ाकर लेकर आए थे। एयर मार्शल शाहिद लतीफ़ साहब का सबसे बड़ा कारनामा JF-17 थंडर की तैयारी है। ये इस प्रोजेक्ट के पहले चीफ डायरेक्टर भी थे और इसीलिए ये इस तैयारे को प्यार से अपना बेबी भी कहते हैं। बेबी के सिलसिले में इनका 27 फरवरी जब पाकिस्तान ने इंडिया के 2 तैयारे मार गिराए थे, इस सिलसिले में इनका एक बहुत मज़े का इंटरव्यू भी है जो आपको सुनाते हैं। इंटरव्यू के दौरान शाहिद लतीफ़ साहब को कहा जाता है, सर आपके बेबी ने पड़ोस के बुज़ुर्ग मक 21 का ज़रा भी लिहाज नहीं किया। शाहिद लतीफ़ साहब ने कहा, मैंने अपने बेबी को दुश्मन का लिहाज करना सिखाया ही नहीं, इसे ऐसे गुर सिखाए हैं कि वो सामने आने वाले के पेट में पता लग जाए कि उसका सामना किस बला से हुआ है। दोस्तों, JF-17 थंडर कैसे बनाया गया ये कहानी हम शाहिद लतीफ़ साहब की ज़ुबानी ही बयान करते हैं। ये 1990 की बात है जब अमेरिका ने प्रेसलर तरमीम के तहत हम पर पाबंदियां लगा दी। अफगान जंग तक तो हमारी दिफाई ज़रूरियात मजबूरन पूरी कर रहा था। इसने हमें F-16 भी दिए। इनकी मरम्मत और पुर्जा जात की फरहमी की ज़िम्मेदारी भी पूरी करता रहा और ये ज़िम्मेदारी उस वक्त तक निभाता रहा जब तक अफ़गानिस्तान में इसे हमारी ज़रूरत रही। जब पाकिस्तान की मदद से अफ़गान तालिबान ने रशिया को अफ़गानिस्तान से निकाल बाहर किया तो अमेरिका ने भी माथे पर आंखें रख ली। ये अमेरिका की खारजा पॉलिसी की बुनियाद है कि दोस्त और दुश्मन नहीं, मफाद मुस्तकिल होता है। वक्त पड़ने पर मफाद के लिए दोस्त भी बदले जा सकते हैं और दुश्मन को भी गले लगाया जा सकता है। प्रेसलर तरमीम की पाबंदियों का जवाब ये बनाया गया कि हमारा सदर अब आपके एटमी प्रोग्राम को दुनिया के लिए महफूज नहीं समझता, वो सर्टिफिकेट साइन नहीं कर रहा, तो अब हम भी फौजी इमदाद नहीं देंगे। पाबंदियां लगी तो पाकिस्तान एयरफोर्स का सख्त वक्त शुरू हो गया। पाकिस्तान में तैयारा साजी की कोई सनत नहीं थी। हम जहाज़ तो क्या कॉकपैट भी नहीं बनाते थे। अमेरिका पर बहुत ज़्यादा इन्हिसार करते थे। हालत ये हो गई थी कि F-16 उड़ाना मुश्किल हो गया था। पायलट्स को हार्डम तैयार रहने के लिए माहाना कुछ फ्लाइंग हावर दरकार होते हैं। नौबत यहाँ तक पहुँच गई कि हमारे पायलट्स वो लाजमी उड़ान के घंटे भी पूरे करने से रह गए। ये वक्त था जब हमने सोचा कि अगर भारत से जंग छिड़ गई तो हम कहाँ खड़े होंगे। तब हमने अपने कदमों पर खड़ा होने का इरादा किया कि हम कब तक दूसरों के दस्ते निगर रहेंगे। इस पर गौर होता रहा और टॉप लेवल पर बात होती रही। फिर 1990 में चीन से मुआहदे पर दस्तखत भी हो गए और इब्तदाई काम भी शुरू हो गया। मुआहदे के तहत हम F-7 को अपग्रेड करके सुपर 7 बनाना चाहते थे। F-7 दरअसल रूसी तैयारा मक 21 ही है और इसे चीन ने कॉपी करके F-7 कर दिया था और हम इसे सुपर 7 बनाना चाहते थे। ये लड़ाका तैयारा चीन में पाकिस्तान की मदद से तैयार होना था
اور کیسے ہونا تھا میں اس وقت لا علم تھا۔ بس یہ پتا تھا پاکستان ایئر فورس مشکل وقت سے گزر رہی ہے، پائلٹس کے لیے فلائنگ آور پورے کرنا مشکل ہو رہے ہیں۔ اس وقت ہمارے پاس F-16 کو چھوڑ کر دیگر جتنے بھی جہاز تھے بڑے پرانے تھے۔ سچی بات یہ ہے کہ جہاز دوست ممالک نے گراؤنڈ کر دیے تھے، یا یوں سمجھ لیں کباڑے میں ڈال دیے تھے، اور ہم انہیں یہاں لا کر نئے سرے سے مرمت کر کے اڑنے کے قابل بناتے تھے۔ یہ ہمارے انجینئر کا ہنر اور پائلٹس کا کمال تھا جو انہیں اڑاتے تھے۔ ایئر فورس پر واقعی کڑا وقت تھا۔ بحیثیت ایئر کوموڈور کامرا بیس کی کمان کر رہا تھا۔ بحیثیت بیس کمانڈر ہر آفیسر کے 2 سال پورے کرنے ہوتے ہیں۔ یہ 2001 کی بات ہے۔ ایئر مارشل مشاف علی میر نے ایئر فورس کی تازہ کمان سنبھالی تھی۔ یہ میرے فلائنگ انسٹرکٹر بھی لے چکے تھے، اور میں ان کے شاگردوں میں واحد فائٹر تھا جس نے اعزازی شمشیر حاصل کی تھی۔ وہ کہتے ہیں نا، گھر کے بچھڑے کے کوئی دانت نہیں گنتا، تو یہ مجھ سے بحیثیت استاد خوب واقف تھے۔ انہیں ایئر فورس کی کمان سنبھالے 2-3 ماہ ہی ہوئے تھے کہ ایک دن فون کی گھنٹی بجی۔ میں نے کال وصول کی اور دوسری جانب بتایا گیا کہ ایئر چیف آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ میں چونک گیا اور ساتھ ہی پریشان بھی ہو گیا کہ اللہ خیر کرے کچھ غلط نہ ہو گیا ہو۔ دوسری طرف ایئر چیف لائن پر آئے اور حال احوال پوچھ کر کہنے لگے، شاہد یہ بتاؤ تمہارا سال کب پورا ہو رہا ہے؟ اس سے پہلے دوستو، اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو میری ویڈیو وقت پر ملتی رہے۔ میں نے انہیں بتا دیا، سر فلاں تاریخ کو بحیثیت بیس کمانڈر مجھے 2 سال ہو جائیں گے۔ یہ سن کر کہنے لگے، میں تمہیں سال پورا ہونے کے بعد ایک بھی دن رکنے نہیں دوں گا۔ یہ کہہ کر وہ کچھ دیر خاموش رہے اور پھر ایئر چیف صاحب کہنے لگے، میں تمہیں تب سے جانتا ہوں جب تم فائٹ کیڈٹ شاہد لطیف تھے۔ اب تم ایئر کوموڈور اور میں ایئر چیف ہوں۔ کیا میں تم پر اعتماد کر سکتا ہوں؟ میں نے کہا، حکم کریں سر، میں آپ کے اعتماد پر پورا اتروں گا۔ جس پر ان کی آواز آئی، میں تمہیں سپر 7 کا پروجیکٹ ڈائریکٹر بنانا چاہتا ہوں۔ کیا تم مجھے F-16 بنا کر دے سکتے ہو؟ مجھے F-16 سے کم نہیں چاہیے۔ میں نے کہا، سر آپ کو F-16 سے کم نہیں چاہیے تو F-16 کا پائلٹ F-16 سے کم پر راضی بھی نہیں ہوگا۔ آپ نے ایسا سوچ ہی لیا ہے تو میں آپ کے اعتماد پر پورا اتروں گا۔ اس پر ایئر چیف کہنے لگے، دیکھو شاہد، تم اسی کے ساتھ تیرو گے بھی اور اسی کے ساتھ ڈوبو گے بھی۔ یہ بنا لو گے تو تیر بن جاؤ گے اور بہت آگے جاؤ گے۔ میں تمہیں جہاں تک لے جا سکا لے جاؤں گا، اور اگر ناکام ہوئے تو ڈوب جاؤ گے، پھر بچنا بہت مشکل ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میرا ایئر کرافٹ مینوفیکچرنگ کا کوئی تجربہ نہیں ہے، اور نہ ہی پاکستان میں کوئی جانتا ہے۔ یہ تو چینی ہی ہیں جو سب کرتے ہیں۔ میں تمہاری کسی غلطی کی نشاندہی نہیں کر سکوں گا اور نہ ہی کچھ بتا سکوں گا۔ سب کچھ تم نے ہی کرنا ہے۔ یہ ایئر چیف صاحب کی مختصر سی بریفنگ تھی جس پر وہ آخر دم تک قائم رہے۔ میں نے پروجیکٹ شروع کیا اور انہیں بریفنگ دینے گیا تو وہ کہنے لگے، مجھے بریف مت کرو، مجھے نتیجہ چاہیے۔ انہوں نے مجھ پر اندھا اعتماد کیا اور سب کچھ مجھ پر چھوڑ دیا۔ میں نے چیف پروجیکٹ بنتے ہی سپر 7 کی ڈرائنگ اٹھا کر باہر پھینک دی اور کہا، سپر 7 نہیں، نیا جہاز بنانا ہے۔ میرا F-16 سے پرانا ساتھ تھا۔ میں اس مشین کو بہت اچھی طرح جانتا تھا۔ میں ویسا نہیں، اس سے بھی بہتر جہاز بنانا چاہتا تھا۔ یہی مجھے ٹاسک دیا گیا تھا۔ ہم نے پروجیکٹ ڈرائنگ بورڈ سے شروع کیا۔ ہم نے چینیوں کے ساتھ مل کر جہاز کا نقشہ بنایا۔ میں ان کی رہنمائی کرتا رہا، جس کے مطابق جہاز کی ڈرائنگ بننی شروع ہوئی۔ پھر دنیا میں اپنی نوعیت کا پہلا تجربہ ہونے چلا کہ ایک باقاعدہ لڑاکا فضائی فورس نے ایک کمرشل کمپنی چینگ ڈو ایئر کرافٹ انڈسٹری گروپ کے ساتھ مل کر جنگی طیارہ بنانا شروع کیا۔ دنیا میں امریکی، اسرائیلی، انگلش ایئر فورس سمیت کوئی بھی فورس خود طیارے نہیں بناتی۔ وہ صرف اپنی ضروریات بتاتے ہیں، ہمیں یہ چیز چاہیے،
اور اس ملک کے ادارے انہیں وہ چیز بنا کر دیتے ہیں، لیکن یہاں معاملہ ہی الٹ تھا۔ ہم خود جہاز بنانے جا رہے تھے اور جن سے بنوا رہے تھے ان کے پاس بھی ایسا تجربہ نہ تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ چین جہاز بناتا تھا، لیکن دراصل وہ کاپی ہوتے تھے۔ یہاں میرا واسطہ چین کے ایک کمرشل ادارے کے ہنرمندوں سے تھا۔ بڑا ہی مشکل کام تھا۔ میں طیارے کے معیار کی بات کرتا، وہ کمرشل بات کرتے۔ وہ کہتے تھے تم کیا کر رہے ہو، گاڑی چل پڑی ہے تو بس چلنے دو، رکنے سے ہمیں نقصان ہے۔ اور میں انہیں کہتا کہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے، اسے ٹھیک کرو، اسے اور بہتر بناؤ۔ دراصل مسئلہ یہ تھا کہ چین کے پاس بھی وہ ٹیکنالوجی نہیں تھی۔ میں ایک طرح سے ان کا کام بڑھا دیتا تھا، جس سے انہیں ناخوش ہونا ہی تھا۔ ہم ہر 3 ماہ بعد چین جاتے، پروجیکٹ کا معائنہ کرتے، اور اس دورے میں اکثر تلخ کلامی ہو جاتی۔ پھر میں نے چینیوں کی نفسیات پڑھنا شروع کی، ان کے بارے میں مطالعہ کیا کہ یہ کیسے لوگ ہیں، ان کی اقدار کیا ہے۔ یہ مطالعہ میرے بہت کام آیا۔ میں ان کے ساتھ گھل مل گیا۔ میں ان کی فیکٹری میں جاتا تو وہیں ان کے ورکروں کے ساتھ بیٹھ جاتا۔ ایسا بھی ہوا، رات ہوئی اور میں نے وہیں فیکٹری میں اپنا بستر لگا لیا۔ میرا ہدف تھا کہ 3 سال میں یہ جہاز آسمان پر اڑتا دکھائی دے۔ بظاہر یہ ناممکن تھا۔ ترقی یافتہ ممالک میں بھی ڈیزائن سے فلائنگ تک ایسے پروجیکٹ 10 سے 15 سال لے لیتے تھے، اور ہم یہاں 3 سالوں میں کرنے چلے تھے۔ پھر ہمارے خلاف پروپیگنڈا بھی شروع کر دیا گیا۔ ہمارے بارے میں مغربی ممالک نے کہنا شروع کر دیا کہ چین اور پاکستان کو کیا پتہ جنگی جہاز کیسے بناتے ہیں، اور ان کے بنائے ہوئے جہاز کاغذی جہازوں کی طرح گرا کریں گے۔ انہی دنوں بھارت کے فائٹر جیٹ تیجا کی بھی خبریں آنے لگی۔ بھارت نے اس پر کام کی رفتار تیز کر دی۔ تیجا کے پروجیکٹ ہم سے 9 برس پرانا تھا، اور اسے بھارت کے 24 اداروں کا تعاون بھی حاصل تھا، اور انہیں جہاز بنانے کا تجربہ بھی تھا۔ اور ادھر تجربہ کیا ہونا تھا، ہم نے تو قدم ہی ابھی اٹھایا تھا۔ میں نے چینیوں کو تیجا سے مقابلے پر لے آیا۔ وہ کہتے آپ ہمیں جگہ جگہ روک رہے ہیں، وہ دیکھو انڈیا کا تیجا تیزی سے مکمل ہو رہا ہے، وہ ہم سے پہلے بن گیا تو ہمارا فائٹر کون خریدے گا؟ اور میں انہیں کہتا دیکھو اگر ہمارے طیارے کے بارے میں تاثر عام ہو گیا کہ یہ پائلٹ اور رقم ڈبوا دے گا تو اسے کون خریدے گا؟ چیز ایسی بناؤ کہ جو دیکھے دیکھتا رہ جائے، جو ثابت کر دے کہ ہاں میں ہوں۔ تو اسی طرح میں انہیں پیار سے پچکار کر، کبھی ناراضگی کا اظہار کر کے، کبھی شاباشی دے کر کام کراتا چلا گیا۔ مجھے پریشانی یہ تھی کہ ہمارے جہازوں کی ریٹائرمنٹ قریب تھی اور میرے پاس وقت کم اور نپتلا تھا۔ میں نے 2001 میں ہی اپنے جہازوں کا شیڈول بنا لیا تھا۔ مجھے یہ بھی علم تھا کہ ریٹائر ہونے والے جہاز کا ہینگر خالی رہ جائے گا، دنیا ہمیں جہاز نہیں دے گی۔ امریکیوں کا رویہ ہمارے سامنے تھا۔ ہمارے پاس گنے چنے F-16 تھے۔ ہم اردن اور آسٹریلیا کے کنڈم میراج طیارے لے کر آتے اور انہیں قابل استعمال بناتے۔ یہ بہت بڑا رسک تھا، پائلٹ کی زندگی کے لیے بھی خطرہ تھا، لیکن کیا کرتے، ہمارے پاس کوئی چارہ نہ تھا۔ دنیا نے فیصلہ کر لیا تھا وہ ہماری ایئر پاور نہیں بڑھنے دے گی، وہ ہمیں جہاز نہیں دے گی، اور یہیں سے میرا جنرل ریٹائر پرویز مشرف سے رابطہ ہوا۔ میں نے انہیں ایک محب وطن پاکستانی پایا۔ میں نے ان کی خوبیوں خامیوں کی بحث میں نہیں پڑنا چاہتا۔ میں ان سے براہ راست رابطے میں آ چکا تھا۔ جب انہیں پتہ چلا ایئر فورس ایک پروجیکٹ پر کام کر رہی ہے تو انہوں نے مجھے بلا لیا۔ ان سے ایئر چیف صاحب نے میرا ذکر کر دیا تھا کہ سر یہ میرا شاگرد بھی رہا ہے اور یہ ہمیں نیا جہاز بنا کر دے گا۔ مجھے 100% یقین ہے۔ میں مشرف سے ملنے چلا گیا۔ اکیلے کمرے میں ہونے والی ملاقات میں انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ تم کون ہو، اپنا بیک گراؤنڈ بتاؤ۔ کہیں ایسا تو نہیں ایئر چیف نے تمہیں اپنا شاگرد ہونے کی وجہ سے تمہیں اس پروجیکٹ کا چیف ڈائریکٹر بنا دیا؟ میں نے کہا سر ایئر چیف صاحب میرے فلائنگ انسٹرکٹر تو تھے، میں ان کا شاگرد بھی تھا، لیکن مجھے اعزازی شمشیر ان کی سفارش پر یا بھائی بندی پر تو نہیں مل سکتی تھی۔ وہ تو صرف میری فلائنگ دیکھ رہے تھے۔ اعزازی شمشیر تو کیڈٹ کی پوری کارکردگی دیکھنے کے بعد دینے کا فیصلہ کیا جاتا ہے۔
मैं विंग अंडर ऑफिसर भी था और ये बात इनकी समझ में आ गई। कहने लगे, यार बात तो तुम ठीक कहते हो, तुम्हारी बातों से लगता है कि तुम में कुछ है। अच्छा, इधर तुमने एयर चीफ को कह दिया कि मैं जहाज़ बना दूंगा, क्या वाकई ऐसा कर लोगे? ये कहकर वो मुझे सूरत हाल से आगाह करने लगे। इनके अल्फाज थे, मैं जेब में पैसे लेकर घूमता हूँ लेकिन कोई हमें जहाज़ देने के लिए तैयार नहीं। ये वो वक्त था जब हमारे स्क्वाड्रन में सिर्फ पुराने मिराज F6 और 5 जैसे तैयारे थे। ले देकर हमारे पास गिने चुने F16 थे जिनके लिए हम मुकम्मल तौर पर अमेरिका पर इन्हिसार करते थे। जब अमेरिका चाहता इनके सामान की सप्लाई मरम्मत रोक लेता। उस वक्त दुनिया पर एयर वार की अहमियत खुलकर वाज़ेह हो चुकी थी। वो हमें ताकतवर नहीं देखना चाहते थे। अमेरिका ने अफ़गानिस्तान में अपने एयर फोर्स से तबाही फेर दी थी, इसलिए दुनिया ने एका कर लिया था कि हमें जहाज़ नहीं देना। इधर हालत ये थी, जहाज़ों की रिटायरमेंट करीब आती जा रही थी। मैंने हिसाब किताब किया तो सर पकड़कर बैठ गया। 3 सालों में नए जहाज़ ना आते तो हमें अपने स्क्वाड्रन बंद करने पड़ जाते और ये किसी भी एयर फोर्स के लिए मौत थी। मेरे लिए 2003 में हर हाल में अपना जहाज़ एयरबोर्न करना था और ऐसा ना होता तो ये हमारी मौत थी। इन हालात में हमने जान मारकर काम शुरू कर दिया। चीनियों की दिन रात की शिफ्टें लगा दी, हालांकि वो ऐसा नहीं करते। मैं इनका मिजाज रवैया समझ चुका था। इनसे बर्ताव करना आ गया था। मुझे मालूम हो गया था कि चीनियों के साथ काम करना है और ऐसा अक्सर होता कि बातचीत होती, महफिल इतनी गर्म हो जाती कि इतनी हीट हो जाती कि समझें झगड़ा अभी हुआ तो अभी हुआ, लेकिन जब बातचीत ख़त्म होती तो मैं इन्हें गले लगाकर 3 अल्फाज कहता, वी आर फ्रेंड। बस इसके बाद वो कहते कि जो चाहिए ले लो। जो बात 3 घंटे की मेहनत बहस में ना मानते थे वो ज़रा सी मुस्कुराहट से नरमी से मान जाते। इस तरह दिन रात मेहनत से ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ता रहा। मेरे जहन में F-16 था, इसलिए मैं जेट को इसी मयार पर बल्कि इससे बेहतर बनाना चाहता था और बार बार इसी की मिसाल देता कि हमें ये चीज़ ऐसी चाहिए और ऐसी चाहिए। दूसरी तरफ अमेरिका को तशवीश शुरू हो गई। इन्हें इंटेलिजेंट रिपोर्ट्स मिलना शुरू हो चुकी थी। उन्होंने ये प्रोजेक्ट नाकाम बनाने के लिए हरबे इख्तियार करना शुरू कर दिए। मुझे याद है उस वक्त की अमेरिकी सफ़ीर एन पीटरसन ने मुझे धमकियां देना शुरू कर दी थी। वो मुझे किसी भी तकरीब में देखती तो एक तरफ ले जाती और कहती, तुम बचकर रहना, हम तुम्हें सेटेलाइट से देख रहे हैं। अगर तुमने चीनियों को हमारा एक नट बोल्ट भी दिखाया तो तुम्हें निशाने इबरत बना दिया जाएगा। फिर मुझ पर तरह तरह के हरबे इस्तेमाल किए गए, औरत और दौलत के जाल फेंके गए। मेरे इर्द गिर्द लोग डॉलर से भरे बैग्स लेकर फिरते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मुझे हर हाल में और हर चाल से बचाया। प्रोजेक्ट चलता रहा, यहाँ तक कि सितंबर 2003 में वो वक्त भी आ गया जब चीन के चेंगडू रनवे पर F-17 ने दौड़ना शुरू किया और देखते ही देखते फिजा में बुलंद हो गया। ये वो वक्त था जब हम सब की आंखों में आंसू थे। हम एक दूसरे से वाहलाना अंदाज में गले लग रहे थे, मुबारकबादें दे रहे थे। इन्हें खुद भी यकीन नहीं आ रहा था कि ये हमने क्या कर दिया है। 3 साल की कलील मुद्दत में एक लड़ाका तैयारा फिजा में पहुंचा दिया था। ये 25 मिनट की प्रोटोटाइप फ्लाइट थी जिसमें पायलट एक एक मूवमेंट बता रहा था और हमारे दिल धक धक कर रहे थे। लबों पर दुआएं थी कि ए रब्बुल आलमीन हमारी इज़्ज़त रखना। और फिर इस दिन भी अल्लाह ने हमारी इज़्ज़त रखी और फिर 27 फरवरी को भी अल्लाह ने हमारी इज़्ज़त रखी और दुश्मनों के दिल में हमारी हैबियत डाल दी। JF-17 थंडर का सामना बेहतरीन रूसी फाइटर जेट सखोई 30 और मक 21 से था। अल्हम्दुलिल्लाह JF-17 थंडर ने दोनों को धूल चटा कर अपनी हैबियत बिठा दी और साबित कर दिया कि ये 4th जनरेशन का बेहतरीन लड़ाका तैयारा है और तारीफ वो होती है जो दूसरा करे। आज दुनिया जो कह रही है वो सबके सामने है। जो हमारी सोच थी
जो हमारा ख्याल था F-16 थंडर इससे भी बेहतर बना है। हमने इसे ग्लास कॉकपिट के तौर पर बनाया है। कॉकपिट में हर चीज़ डिजिटल है। इसके मिसाइल की मार F-16 के मिसाइल से ज़्यादा है और इसकी BVR की रेंज भी F-16 के BVR से ज़्यादा है। इसके रेडार की कारकर्दगी F-16 से बेहतर नहीं बल्कि बहुत बेहतर है। मुझे आज अपने बेबी पर फ़ख्र है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में घंटी के बटन को भी लाजमी दबाएं ताकि हमारी वीडियो वक्त पर आपको मिलती रहे।